बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आप सब लोग जानते हो कि इस दुनिया में जो कोई भी इंसान आया है यानी कि उसको मौत एक दिन ज़रूर आनी है, किसी को पहले तो किसी को बाद में, लेकिन मौत बरहक है और मौत सबको आनी है। लेकिन इस बात को कोई नहीं जान सकता कि किस इंसान को कब मौत आएगी, यानी कि कौन सा इंसान कब मरेगा, ये तो सिर्फ अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको मौत से पहले की 5 ऐसी निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जिनको अगर आप किसी इंसान में देख लो तो आप फौरन समझ जाओ कि इस इंसान की मौत का वक्त करीब आ चुका है, यानी कि ऐसा इंसान बहुत ही जल्द मरने वाला है। प्यारे दोस्तों, मौत के वक्त इंसान को बड़ी सख्ती होती है, इसलिए इंसान मौत के बारे में ही सुनकर डर जाता है। याद रखें, जब इंसान की मौत का वक्त करीब आता है तो ये 5 चीजें जाहिर होती है, यानी कि 5 निशानियां देखने को मिलती है। तो वो 5 निशानियां कौन कौन सी है, आइए जानते हैं। नंबर 1, बदन कमजोर हो जाता है। मेरे दोस्तों, जो मौत के करीब होने की जो पहली निशानी जो दिखती है वो होती है बदन का कमजोर होना, यानी कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आता है तो उसके बदन में कमजोरी आ जाती है। उसको चाहे कितनी भी खुराक क्यों ना खिला पिला दे, मगर उस पर उसका कोई असर नहीं होता है। मतलब कि जो इंसान मौत के करीब पहुंच जाता है, जिस इंसान को मौत आने वाली होती है, ऐसे इंसान का बदन धीरे धीरे कमजोर होने लग जाता है। उस पर कोई भी खुराक असर नहीं करती है। तो आपको समझ जाना चाहिए कि ऐसे इंसान की मौत का वक्त करीब आ चुका है और ऐसा इंसान बहुत ही जल्द मरने वाला है। नंबर 2, दुनिया की मोहब्बत खत्म हो जाती है। दोस्तों, मौत के करीब की दूसरी निशानी ये है कि जिस इंसान को मौत आने वाली होती है, जो इंसान मौत के करीब पहुंच जाता है, तो ऐसे इंसान के दिल से दुनिया की मोहब्बत खत्म हो जाती है। यानी कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आता है तो उस वक्त इंसान की निगाहों के सामने सब कुछ जाहिर हो जाता है। वो अपनी आंखों से सब कुछ देख रहा होता है, मगर उस वक्त उसको दुनिया की कोई भी फिक्र नहीं होती है। उसको उस वक्त अपने घर वालों की भी कोई फिक्र नहीं होती है। वो सिर्फ यही बात सोचता है, एक काश मैं इस दुनिया से मोहब्बत ना करता, कुछ अच्छे अमाल कर लिया होता, कुछ अपनी आखिरत के लिए कर लिया होता। बस वो यही सब बातें सोचता है। दुनिया की फिक्र उसके दिमाग से खत्म हो जाती है। मौत के वक्त इंसान हसरत भरी निगाहों से सब कुछ देखता है, मगर उस वक्त उसे दुनिया याद नहीं आती है। मौत जब करीब होती है उसके दिमाग से दुनिया की चीजें खत्म हो जाती है। नंबर 3, दवा बेअसर हो जाती है। यानी कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है तो उस पर दवा अपना असर नहीं करती। मतलब कि जो इंसान मौत के करीब पहुंच जाता है, जिस इंसान को मौत आने वाली होती है, ऐसे इंसान को फिर चाहे कोई लाख से लाख दवाइयां खिला दे, महंगी से महंगी इलाज करवा दे, लेकिन कोई इलाज कोई दवा ऐसे इंसान को फायदा नहीं पहुंचा सकती है। यानी कि ऐसे इंसान पर दवा का असर खत्म हो जाता है। ऐसे इंसान को फिर कोई भी दवा फायदा नहीं पहुंचा सकती। नंबर 4, पाँव बेजान हो जाते हैं। यानी पाँव में कोई जान बाकी नहीं रहती। दोस्तों, मौत के करीब जो चौथी निशानी दिखती है वो पाँव का बेजान हो जाना है। यानी कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आता है तो उसके बदन में सबसे पहले उसके पैर बेजान हो जाते हैं। यानी कि रूह सबसे पहले पैरों की तरफ से निकाली जाती है ताकि मरने वाला इंसान सख्ती की वजह से भाग न सके। और यही नहीं, मौत के करीब इंसान की आंखें भी खोल दी जाती है ताकि वो अपनी रूह निकलते हुए अपने उन आंखों से देखे और उसको महसूस करे। इसलिए दोस्तों याद रखें, अगर किसी इंसान के पैर बेज़बान हो जाएं, उसके पैर काम करना बंद कर दे, तो आप फौरन ही समझ जाएं कि थोड़ी ही देर में वो इंसान मरने वाला है, यानी कि मौत का करीब आ गया है। भूख प्यास का मिट जाना। दोस्तों, मौत के करीब होने की 5वीं निशानी ये है, तेजी से इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है। जो इंसान मरने वाला होता है उसकी भूख और प्यास की हसरत मिट जाती है। वो इन चीजों के बारे में सोचता तक नहीं। यानी कि ऐसे इंसान की तमाम हाजत खत्म हो जाती है और उसके जिस्म में एक घबराहट देखने को मिल जाती है। और यही नहीं, ऐसे इंसान की दिल की धड़कन भी बढ़ जाती है और उसकी सांसें उखड़ना शुरू हो जाती है। ऐसे में मरने वाला इंसान खुद महसूस करने लगता है कि उसकी मौत का वक्त करीब आ चुका है, अब वो मरने वाला है। तो दोस्तों, ये 5 निशानियां ऐसी हैं जो मौत के वक्त जाहिर होती है। यानी कि जब इंसान मरने वाला होता है तो ये अलामतें जाहिर होती है, और जब ये निशानियां जाहिर हो जाए तो फिर समझ लेना चाहिए कि इस इंसान की मौत का वक्त करीब आ चुका है। अब ऐसा इंसान मरने वाला है, इसका आखिरी वक्त करीब आ गया है। याद रखें, ये दुनिया एक धोखा है और मौत एक हकीकत है। जो भी इंसान इस दुनिया में आया है उसको एक दिन जरूर मरना है। इसलिए आप दुनिया को जरूरत के हिसाब
حساب سے ہی رکھیں، دنیا کا لالچ نہ کریں، جو کام حرام ہے غلط ہے وہ بالکل نہ کریں، بلکہ اچھے کام کریں، نیک کام کریں، لوگوں کے لیے اچھا سوچیں، لوگوں کی مدد کریں، لوگوں کو نفع پہنچائیں، دنیا میں بھلائی کا کام کریں اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے زندگی بسر کریں تاکہ موت کے وقت آسانی ہو۔ میرے دوستو، اب آئیے حضرت یعقوب علیہ السلام کے حوالے سے کچھ بتاتے ہیں۔ ایک مرتبہ ملک الموت علیہ السلام اللہ کے پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس پہنچے۔ ملک الموت کو دیکھ کر حضرت یعقوب علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ کیا آپ میری روح قبض کرنے کے لیے آئے ہو یا پھر مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے ہو؟ یہ سن کر ملک الموت نے عرض کیا، اے اللہ کے پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام، میں آپ کی روح قبض کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، بلکہ میں تو آپ سے صرف ملاقات کرنے کے لیے آیا ہوں۔ یہ سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر تو ٹھیک بات ہے، لیکن آپ جب بھی میری روح قبض کرنے کے لیے آؤ تو کوئی قاصد میری طرف روانہ کر دینا، یعنی کہ مجھے موت کی کوئی ایسی نشانیاں پہلے ہی بتا دینا جس کو دیکھ کر میں یہ سمجھ جاؤں کہ میری موت کا وقت قریب آ چکا ہے۔ یہ سن کر حضرت ملک الموت علیہ السلام نے کہا، اللہ کے پیغمبر ٹھیک ہے، میں جب بھی آپ کے پاس روح قبض کرنے کے لیے آؤں گا تو اس سے پہلے میں 2 یا 3 قاصد آپ کے پاس میں بھیج دوں گا جو آپ کو بتا دیں گے کہ آپ کی موت کا وقت قریب آ چکا ہے۔ اتنا کہہ کر حضرت ملک الموت علیہ السلام واپس چلے گئے۔ میرے دوستو، اس کے بعد دھیرے دھیرے وقت گزرتا چلا گیا اور پھر ایک دن ایسا آیا جب ملک الموت حضرت یعقوب علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے حاضر ہوئے۔ تو یہ سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، اے ملک الموت، آپ نے تو مجھ سے کہا تھا کہ میں تمہارے پاس جب بھی آؤں گا تو اس سے پہلے میں اپنے قاصد آپ کے پاس بھیجوں گا، یعنی کہ ایسی کچھ نشانیاں آپ کو دکھاؤں گا جس کو دیکھ کر میں سمجھ جاؤں گا کہ میری موت کا وقت قریب آ چکا ہے، لیکن یہاں تو آپ اچانک آ گئے ہو۔ یہ سن کر ملک الموت نے کہا، اے اللہ کے پیغمبر، میں نے تو آپ کی طرف ایک نہیں بلکہ 3 قاصد بھیجے تھے، بس آپ سمجھ ہی نہیں پائے۔ یہ سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ نے کون سے 3 قاصد بھیجے تھے؟ اس پر ملک الموت علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے پیغمبر، میرا پہلا قاصد تو یہ تھا کہ آپ کی داڑھی اور سر کے جو سیاہ بال ہیں وہ سفید ہونے لگیں گے۔ میرا دوسرا قاصد یہ تھا کہ آپ کے جسم میں جو طاقت اور جو تازگی ہے وہ ختم ہونے لگیں گی اور آپ کے جسم میں کمزوری آنے لگے گی۔ اور میرا تیسرا قاصد یہ تھا کہ آپ کے کمر جو بالکل سیدھی تھی وہ آہستہ آہستہ جھکنے لگے گی۔ یہ 3 قاصد میں نے آپ کے پاس میں بھیجے ہوئے تھے، یہ 3 نشانیاں ہم نے آپ کو دکھائی تھی، مگر آپ ان کو دیکھ کر سمجھے ہی نہیں۔ پھر ملک الموت نے فرمایا، اے اللہ کے پیغمبر، ہر مرنے والے کے پاس میں تقریباً میرے 3 قاصد آتے ہیں۔ یہ 3 نشانیاں مرنے والے کو ضرور دکھتی ہے، لیکن لوگ ان کو دیکھ کر بھی نہیں سمجھتے ہیں، وہ دنیاوی خواہشات کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں۔ میرے دوستو، جس مرنے والے انسان میں یہ 5 نشانیاں دیکھو تو آپ فوراً سمجھ جاؤ کہ اس کا بہت اچھی اور نیک موت آئی ہے۔ نمبر 1 دوستو، اچھی موت کی پہلی نشانی تو یہ ہے کہ جس انسان کو موت کے وقت اللہ تعالیٰ کلمہ نصیب کر دے تو سمجھ جائیں کہ ایسے انسان کو بہت اچھی اور نیک موت آئی ہے۔ نمبر 2 کہ جس انسان کی پیشانی پر موت کے وقت پسینہ آ جائے تو اس کو دیکھ کر بھی آپ سمجھ جائیں کہ ایسے انسان کو بھی بہت اچھی موت آئی ہے۔ نمبر 3 اچھی موت کی تیسری نشانی یہ ہے کہ جس شخص کو جمعے کے دن یا پھر جمعے کی رات کو موت آئی تو ایسی موت کو دیکھ کر بھی آپ فوراً سمجھ جائیں کہ ایسے انسان کو بہت اچھی موت آئی ہے۔ نمبر 4 جس انسان کو دین کی خدمت کرتے ہوئے موت آ جائے تو ایسے انسان کو دیکھ کر بھی آپ لوگ سمجھ جائیں کہ اللہ نے اس کو بہت اچھی موت عطا فرمائی ہے۔ اور نمبر 5 جس انسان کو مرنے سے پہلے اللہ خوشخبری دے دیتا ہے تو اسے انسان کے دل سے موت کا خوف دور ہو جاتا ہے اور وہ پھر خوشی خوشی عبادت اور ذکر الہی میں مشغول ہو جاتا ہے۔ تو میرے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل راہ علم کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کر لیں تاکہ ہماری اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ تو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔